इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर एक फौजी हिकमत अमली है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स को इस्तेमाल करते हुए दुश्मन के रडार, कम्युनिकेशन और दूसरे बरकी निज़ामों को मुतासर, जैम या तबाह किया जाता है। इसका मकसद दुश्मन की मालूमात जमा करने की सलाहियत को महदूद करना और अपनी फौजी बरतरी कायम रखना है। रडार जैमिंग क्या है? जदीद जंग का खामोश हथियार। आज की जंगें सिर्फ बंदूकों या बमों से नहीं लड़ी जाती बल्कि इलेक्ट्रॉनिक मैदान में भी शदीद मुकाबला होता है। ऐसा एक खामोश हथियार जो दुश्मन के पूरे रडार सिस्टम को अंधा कर सकता है, इसे कहते हैं रडार जैमिंग। पाकिस्तान की मादनी दौलत, मुआशी तरक्की की नई राहें। मादनियात से मुराद वो कुदरती वसाइल हैं जो जमीन के नीचे मौजूद होते हैं और कानकनी या खुदाई के जरिए हासिल किए जाते हैं। मादनी वसाइल किसी भी मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं। सोना एक कीमती धात है। सोना एक अंसर और धात का नाम है जो अपनी खसूसियात और कुर्रा अर्ज पर महदूद होने की वजह से इंतहाई महंगा है। इसका 8वीं नंबर 89 है। ये दौलत की अलामत है। इसके सिक्के बनाए जाते हैं और जेवरात में इस्तेमाल होता है। ये चट्टानों में जरों और पत्थरों की शक्ल में मिलता है। स्टॉक मार्केट क्या है? स्टॉक मार्केट एक ऐसी जगह या निजाम है जहां कंपनियों के शेयर्स खरीदे और बेचे जाते हैं। जब कोई कंपनी पैसा जमा करना चाहती है तो वो अपने शेयर्स अवाम को फरोख्त करती है और लोग इन शेयर्स को खरीद कर। स्टॉक मार्केट की बुनियादी बातें। शेयर्स क्या होते हैं? शेयर्स किसी कंपनी की मलकियत का एक हिस्सा होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर एक फौजी हिकमत अमली है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स को इस्तेमाल करते हुए दुश्मन के रडार, कम्युनिकेशन और दूसरे बरकी निज़ामों को मुतासर, जैम या तबाह किया जाता है। इसका मकसद दुश्मन की मालूमात जमा करने की सलाहियत को महदूद करना और अपनी फौजी बरतरी कायम रखना है। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर की इकसाम। इलेक्ट्रॉनिक हमला, इसमें दुश्मन के रडार, कम्युनिकेशन या दीगर बरकी निज़ामों को जाम या तबाह करने के लिए बरकी या मरकूजा तवानाई इस्तेमाल की जाती है। इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट, ये दुश्मन के सिग्नल्स और मवासलाती निज़ामों में खुफिया मालूमात हासिल करने और इनका तज्जिया करने का अमल है ताकि बर वक्त और मुअस्सर फैसले किए जा सकें। इलेक्ट्रॉनिक तहफ़्फ़ुज़, अपने बरकी निज़ामों को दुश्मन के हमलों से महफूज रखने के लिए इक़दामात किए जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के अहम पहलू। बरकी मकनातीसी तेफ का इस्तेमाल। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर में रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स, इंफ्रारेड, दीगर बरकी तवानाई की इकसाम को कंट्रोल और इस्तेमाल किया जाता है। हमला आवर, दफाई और मुआवन किरदार। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर को दुश्मन में हमले, अपनी अफवाज के तहफ़्फ़ुज़ या ऑपरेशनल सूरत हाल को बेहतर अंदाज में समझने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे अहम शोबे और टेक्नोलॉजीज। रडार जैमिंग, दुश्मन के रडार को अंधा करना ताकि वो अपने हदफ को ना पहचान सके। कम्युनिकेशन इंटरफेरेंस, दुश्मन की आपस की बातचीत में खलल डालना। सिग्नल इंटेलिजेंस, दुश्मन के रेडियाई सिग्नल से मालूमात हासिल करना। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर की अहमियत। जदीद दौर में जंग सिर्फ मैदान जंग तक महदूद नहीं बल्कि बरकी महाज पर भी लड़ी जाती है। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के जरिए एक मुल्क दुश्मन की कमांड और कंट्रोल को मफलूज कर सकता है। ये जंगी हिकमत अमली में फैसला कुन बरतरी का जरिया बन सकता है। रडार जैमिंग क्या है? जदीद जंग का खामोश हथियार। आज की जंगें सिर्फ बंदूकों या बमों से नहीं लड़ी जाती बल्कि इलेक्ट्रॉनिक मैदान में भी शदीद मुकाबला होता है। ऐसा एक खामोश हथियार जो दुश्मन के पूरे रडार सिस्टम को अंधा कर सकता है, इसे कहते हैं रडार जैमिंग। लेकिन सवाल ये है, रडार जैमिंग क्या है? ये कैसे काम करता है और क्या पाकिस्तान जैसे ममालिक भी इस्तेमाल करते हैं? रडार जैमिंग एक ऐसा तकनीकी अमल है जिसमें दुश्मन के रडार सिस्टम को गलत सिग्नल्स या शोर भेजा जाता है ताकि वो असल हदफ ना पहचान सके या गलत जगह पर समझे। जैमिंग के दो अहम तरीके हैं। नॉइज जैमिंग, दुश्मन के रडार को इतना ज्यादा शोर सुनाया जाता है कि वो असल तैयारे का सिग्नल ही खो देता है। डिसेप्टिव जैमिंग, रडार को ऐसा सिग्नल भेजा जाता है जो तैयारे की जाली पोजीशन जाहिर करता है। जदीद लड़ाका तैयारे जैसे J-10C, JF-17 थर्डर, F-16 में जैमिंग सिस्टम्स लगे होते हैं। दुश्मन के डिफेंस सिस्टम को चकमा देने के लिए ड्रोन मिशन, खुफिया फजाई हमलों और एयर स्ट्राइक्स में इस्तेमाल होती है। पाकिस्तान ने भी इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर में तरक्की की है। हमारे कुछ तैयारे चीनी और तुर्की साख्ता जैमर पोर्ट्स इस्तेमाल करते हैं जो दुश्मन के रडार सिस्टम्स को बेअसर कर सकते हैं। 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान के तैयारों ने कामयाबी से दुश्मन के इलाके में दाखिल होकर रडार से बचकर मिशन मुकम्मल किया और ये मुमकिन हुआ जैमिंग और कम बुलंदी पर परवाज की बदौलत। रडार जैमिंग आज की जंगों में एक खामोश मगर ताकतवर हथियार है। ये दुश्मन को देखने की सलाहियत से महरूम कर देता है और अपने तैयारों को महफूज बनाता है। पाकिस्तान की मादनी दौलत, मुआशी तरक्की की नई राहें। मादनियात से मुराद वो कुदरती वसाइल हैं जो जमीन के नीचे मौजूद होते हैं और कानकनी या खुदाई के जरिए हासिल किए जाते हैं। मादनी वसाइल किसी भी मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं।
اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے پاکستان کو بے شمار معدنی وسائل سے مالا مال کیا ہے۔ پاکستان کی معدنی دولت کا تخمینہ $6 ٹریلین لگایا گیا ہے۔ یہ وسیع ذخائر 6 لاکھ مربع کلومیٹر پر پھیلے ہوئے ہیں۔ ان میں 92 اقسام کی معدنیات کی تصدیق ہو چکی ہے، جن میں سے 52 معدنیات کی تجارتی طور پر کان کنی جاری ہے۔ اہم معدنی ذخائر: معدنیات 2 قسم کی ہوتی ہیں: دھاتی معدنیات، غیر دھاتی معدنیات۔ دھاتی معدنیات: تانبا بلوچستان میں چاگی، سینڈک، ریکوڈک، کلات، لسبیلا اور شوب میں بڑی مقدار میں پایا جاتا ہے۔ سونا: چاندی کے علاقے ریکوڈک میں سونے کی نمایاں ذخائر پائے جاتے ہیں، جس کا تخمینہ 1200 ٹن لگایا گیا ہے۔ آئرن ایسڈ: لوہا، کالا باغ اور چنیوٹ میں پائے جانے والے ذخائر کا تخمینہ 1.427 بلین ٹن ہے۔ غیر دھاتی معدنیات: کوئلہ: پاکستان میں کوئلے کے تقریباً 185 بلین ٹن کے ذخائر ہیں، جن کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے پر 30 سالوں میں 1 لاکھ میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکتی ہے۔ جپسم: تخمینہ 4.8 بلین ٹن ذخائر، جو بنیادی طور پر خیبر پختونخوا میں پایا جاتا ہے۔ کرومائٹ: ملک کی ٹیکٹونک پلیٹوں میں پائے جانے والے ذخائر کے ساتھ سٹین لیس اسٹیل اور دیگر کیمیکلز بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جواہرات: پاکستان مختلف قسم کے قیمتی پتھروں کا گھر ہے، جن میں پیریڈوٹ، ایکوامارائن، اخراج، زمرد، روبی اور کوارٹرز شامل ہیں۔ معاشی ترقی کی صلاحیت: پاکستان کا معدنی شعبہ فی الحال قومی جی ڈی پی میں 1% سے کم حصہ ڈالتا ہے، لیکن حکومت نے اس شعبے کی ترقی کے لیے اسے 5% تک بڑھانے کا ہدف مقرر کیا ہے۔ اس مقصد کے حصول کے لیے حکومت نے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل (سفٹ) جیسے اقدامات متعارف کروائے ہیں، جو بیرونی سرمایہ کاروں اور بین الاقوامی ماہرین کو اس شعبے میں سرمایہ کاری کی ترغیب دیتے ہیں۔ خاص طور پر سعودی عرب جیسے دوست ممالک کے ساتھ تعاون اس سلسلے میں ایک خوش آئند پیش رفت ہے۔ سونا ایک قیمتی دھات ہے۔ سونا ایک عنصر اور دھات کا نام ہے جو اپنی خصوصیات اور کرہ ارض پر محدود ہونے کی وجہ سے انتہائی مہنگا ہے۔ اس کا ایٹمی نمبر 89 ہے۔ یہ دولت کی علامت ہے۔ اس کے سکے بنائے جاتے ہیں اور زیورات میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ چٹانوں میں زروں اور پتھروں کی شکل میں ملتا ہے۔ یہ نرم، چمکدار اور پیلے رنگ کی دھات ہے جسے کسی بھی شکل میں ڈھالا جا سکتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ سونا کہاں پایا جاتا ہے؟ سب سے زیادہ سونا جنوبی افریقہ سے نکلا، جو 52,700 ٹن ہے۔ دوسرے نمبر پر متحدہ امریکہ ہے، جس نے آج تک 18,800 ٹن سونا خانوں سے نکالا۔ تیسرے نمبر پر آسٹریلیا ہے، جس نے عالمی ذخیرے میں 14,200 ٹن سونے کا اضافہ کیا۔ سونا کب دریافت ہوا؟ سونا 8,000 سال قبل دریافت ہوا۔ پاکستان کے پاس کتنا سونا؟ پاکستان کی حکومت کے پاس 65.4 ٹن سونا ہے۔ سونے کی پیداوار: محتاط اندازوں کے مطابق 2017 تک پوری دنیا میں موجود بازیاب شدہ سونے کی کل مقدار 1,87,000 ٹن تھی۔ اس کا لگ بھگ نصف حصہ پچھلے 500 سالوں میں صرف 3 ممالک کی کانوں سے نکلا۔ سونے کے ذخائر: اللہ تعالیٰ نے بلوچستان میں سونے اور تانبے کے ذخائر رکھے ہیں، جن کی مالیت $2 کھرب سے بھی زیادہ بنتی ہے۔ 54 ملین ٹن سونے کے ذخائر موجود ہیں اور بلوچستان میں موجود ریکوڈک کان دنیا کے یہ بڑے ذخائر میں شامل ہے۔ ضلع چاغی میں موجود ریکوڈک کان میں سونے کے ذخائر اتنی مقدار میں موجود ہیں، اسے نکالنے کے لیے 20 سال سے زائد کا عرصہ لگ سکتا ہے۔ یہ سونے کا پہاڑ 100 کلومیٹر سے زائد کے رقبے پر پھیلا ہوا ہے اور اب مزید سونے کے ذخائر سندھ کے علاقے تھر پارکر کے قصبے نگر پارکر سے دریافت ہوئے ہیں۔ اسٹاک مارکیٹ کیا ہے؟ اسٹاک مارکیٹ ایک ایسی جگہ یا نظام ہے جہاں کمپنیوں کے شیئرز خریدے اور بیچے جاتے ہیں۔ جب کوئی کمپنی پیسہ جمع کرنا چاہتی ہے تو وہ اپنے شیئرز عوام کو فروخت کرتی ہے اور لوگ ان شیئرز کو خرید کر اسٹاک مارکیٹ کی بنیادی باتیں۔ شیئرز کیا ہوتے ہیں؟ شیئرز کسی کمپنی کی ملکیت کا ایک حصہ ہوتے ہیں۔ جب آپ کمپنی کا شیئر خریدتے ہیں تو آپ اس کمپنی کے جزوی مالک بن جاتے ہیں۔ خرید و فروخت کیسے ہوتی ہے؟ اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کار آن لائن یا بروکرز کے ذریعے شیئرز کی خرید و فروخت کرتے ہیں۔ اسٹاک مارکیٹ میں پوائنٹس کیا ہوتے ہیں؟ اسٹاک مارکیٹ میں پوائنٹس کا مطلب ہوتا ہے انڈیکس کی قیمت میں تبدیلی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں سب سے مشہور انڈیکس ہے KSE 100 انڈیکس۔ KSE 100 انڈیکس کیا ہے؟ یہ ایک ایسا انڈیکس ہے جس میں پاکستان کی 100 بڑی کمپنیوں کے شیئرز شامل ہوتے ہیں جن کا کاروبار سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ یہ انڈیکس مارکیٹ کی مجموعی کارکردگی کو ظاہر کرتا ہے۔ پوائنٹس کیسے کام کرتے ہیں؟ اگر KSE 100 انڈیکس 400 پوائنٹس اوپر جائے تو اس کا مطلب ہے کہ بڑی کمپنیوں کے شیئرز کی مجموعی قیمت میں اضافہ ہوا ہے، اور اگر انڈیکس 300 پوائنٹس نیچے جائے
اس کا مطلب ہے کہ قیمت میں کمی ہوئی ہے۔ 100 انڈیکس میں 2700 پوائنٹس کا اضافہ۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری دن کے آغاز پر زبردست تیزی دیکھنے کو ملی، جس کے نتیجے میں 100 انڈیکس میں 2700 پوائنٹس کا غیر معمولی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ کاروبار کے آغاز کے ساتھ ہی انڈیکس 1,20,000 پوائنٹس کی سطح تک پہنچ گئے، جو سرمایہ کاروں کے اعتماد اور مثبت معاشی اشاریوں کی عکاسی کرتا ہے۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ اس تیزی کی بڑی وجوہات میں سرمایہ کاری کے ماحول میں بہتری، حکومتی پالیسیوں پر اعتماد اور IMF سے متعلق مثبت توقعات شامل ہیں۔